अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक औरत, एक माँ की बेबसी पर, एक आला पाए के अफसाने पर मबनी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। आज फिर जिंदगी ने उसे अपनी तरफ खींच लिया था और मौत उसको ठेंगा दिखाती और मुंह चढ़ाती हुई उसके सामने से गुजर गई थी। हालांकि आज वो घर से हतमी इरादा करके निकली थी कि खुद को बच्चों समेत ख़त्म कर लेगी। उमर का जो ग्लास उसके हाथ में थमाया गया था उसमें जिंदगी की सूरत में कतरा कतरा मौत थी। तो जब मरना था तो किस्तों में मरने की जगह एक मुकम्मल मौत क्या बुरी थी। आज से 3 दिन पहले उसने एक ही घूंट में मौत को हलक से नीचे उतारने का फैसला कर लिया। इस फैसले में वो तन्हा नहीं थी, बल्कि आमना और मुन्ना भी शामिल थे। मुन्ना इसलिए कि वो बहुत छोटा था, माँ के बगैर कैसे जीता, और आमना यूं कि अभी से आमना के ऊपर हविस भरी निगाहों में नाचती गलाजत कलसूम को नजर आती तो उसका दिल चाहता कि या तो गलाजत का गला घोंट दे या फिर आमना का। 3 दिन पहले जब जिंदगी ने आखिरी दरवाज़ा भी बंद कर दिया तो कलसूम ने बच्चों समेत इज्तमाई खुदकुशी का आसान रास्ता चुना। आसान इसलिए कि मौत के लिए ना तो रिश्वत की ज़रूरत पड़ती है और ना ही दौलत की। उसे लगता था कि जीने से ज़्यादा मरना आसान है, लेकिन जब वो इस फैसले पर अमल दरामद करने आई तो उसे लगा कि ये इतना आसान भी नहीं है जितना वो समझ रही थी। पहले दिन तो वो ट्रेन को आते देखकर ही डर गई थी और जल्दी से आमना को खींचकर खुद भी पटरी से उतर गई। दूसरे रोज़ भी यही हुआ, लेकिन आज तीसरे रोज़ भी उसका हौसला उसका हाथ छोड़ देगा उसे मालूम ना था। वो दिल बहुत सख्त करके यहाँ तक आई थी। आमना को भी उसने काफ़ी हद तक जहनी तौर पर आमादा कर लिया था। मुन्ना उसके कांधे से सर टिकाए सो रहा था और आमना ने भी अब सवाल करने बंद कर दिए थे। अब तो वो खाने के बारे में भी कुछ नहीं पूछ रही थी। दूर से गाड़ी का इंजन अपनी सुर्ख आंखों में एक अजीब सी वहशत लिए उसकी तरफ बढ़ता हुआ आ रहा था। कलसूम ने आमना को बाजू पकड़कर खुद से करीब कर लिया और आंखें बंद कर लीं। मौत एक गड़गड़ाहट के साथ कलसूम के करीब आ रही थी, और करीब और करीब और करीब। कलसूम की बंद आंखों के सामने उसके बच्चों की लाशें आ गईं, पर खच्चे उड़े हुए बदन, सरबरीता। उसे ऐसे लगा कि जैसे इतने दिनों से खुदकुशी के लिए जिस हिम्मत और हौसले को वो जमा कर रही थी उसने फिर कलसूम का साथ छोड़ दिया हो। वो थर थर कांपने लगी। न जाने कैसे पहले उसने आमना को धक्का देकर पटरी से दूर किया और फिर खुद भी दूसरी तरफ खाली पटरी पर आ गई। गाड़ी खौफनाक गुड़गुड़ाहट के साथ उसके करीब से गुजरने लगी। मुन्ना डर कर जोर जोर से चीखे मार मार के रोने लगा। मुन्ने के आंसुओं में खुद उसके आंसू भी शामिल हो गए। उसे ऐसे लगा कि जैसे वो खुद अपनी ही मैयत के सामने रो रही हो। हारे हुए कदमों के साथ वो उठी, आमना का हाथ पकड़ा और आमना किसी बेजान चाबी की गुड़िया की तरह उसके साथ कदम उठाने लगी। कलसूम ने घर आकर खाली बर्तन देखे तो बहुत से सवाल फिर उसके सामने फन फैलाकर खड़े हो गए। ये जिंदगी इतने सारे सवालात को जन्म क्यों देती है, और सवाल भी वो जिनका कोई जवाब ना हो। अपनी भूख तो वो जैसे तैसे बर्दाश्त कर लेती, लेकिन अपनी औलाद को रोटी के लिए बिलखते देखना उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। रफीक जिंदा था तब भी घर में अक्सर फाके गुजर जाते थे। अक्सर ऐसा होता कि दोपहर को खाने के लिए कुछ ना मिलता, लेकिन रात को रफ़ीक कोशिश करके कहीं ना कहीं से कुछ खाने को ले ही आता था और वो सब बैठकर सब्र और शुक्र से जो भी मुयस्सर होता था खा लेते। मगर रफ़ीक की मौत के बाद कलसूम ने जाना कि मुसलसल भूख क्या क़यामत ढाती है। रफ़ीक की मौत एक बम धमाके में हुई थी। वो एक फैक्ट्री के सामने ठेला लगाता था। मज़दूरों की छुट्टी होती और बाहर निकलने के बाद वो कुछ ना कुछ ज़रूर ख़रीद लेते। यूं घर की गाड़ी चलती रहती। फिर यूं हुआ कि हड़तालें होने लगीं।
سیاسی ورکرز آتے اور فیکٹریوں کو اور ملوں میں تالے لگ جاتے اور فائرنگ کے ڈر سے لوگ گھروں سے نکلتے ہوئے ڈرتے۔ رفیق بھی کام پر نہ جا پاتا۔ اس زمانے میں کلثوم کو موت ایک بدکار فحشہ کی طرح لگتی تھی جس کی نظریں اس کے شوہر پر ہوں۔ وہ رفیق کو منتیں سماجتیں کر کر کے روک لیتی اور فاقے بھی برداشت کر لیتی، مگر پھر ایسا وقت آیا کہ فائرنگ کی جگہ خودکش دھماکوں نے لے لی اور لوگ اس میں ہلاک ہونے لگے۔ نہ مرنے والوں کو پتا ہوتا کہ وہ کیوں مارا گیا اور نہ مارنے والے کو علم ہوتا کہ وہ کیوں مار رہا ہے۔ ایسی ہی سردیوں کی ایک اداس شام میں کلثوم نے بھی بیوگی کا آنچل اوڑھ لیا، یوں کہ اسے خبر بھی نہ ہوئی۔ گھر میں ہونے والی ایک غیر مانوس سی دستک پر اس نے دروازہ کھولا تو ایمبولینس والے محلے داروں کے ساتھ رفیق احمد کی لاش لے کر آئے تھے۔ اچانک بہت سی عورتیں کلثوم کے گھر میں آ گئی تھیں، ایسی عورتیں جن کی کبھی اس نے شکل بھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ سب اس سے ہمدردی جتا کر اسے رونے کے لیے مجبور کرنے لگیں۔ لیکن وہ کیوں روتی؟ وہ جانتی تھی کہ رفیق اس کے آنسوؤں سے چڑھتا ہے۔ پھر ان عورتوں نے ہمدردی کی آڑ میں اس کا ہرا دوپٹہ اتار کر اسے سفید چادر اڑا دی اور اس کے ہاتھ میں پڑی 4-5 کانچ کی چوڑیاں توڑ کر اتار دیں۔ کانچ اس کی کلائی میں بھی چبھا اور خون کا ننھا سا ایک قطرہ چمکنے لگا اور پھر خون پھیلنے لگا۔ پھر اس میں رفیق کا خون بھی شامل ہو گیا۔ اچانک جیسے منظر بدل گیا۔ رفیق نے کفن پہنا ہوا تھا اور وہ خون سے بھیگ رہا تھا۔ ٹی وی بریکنگ نیوز سنا رہا تھا، حکومت وضاحتیں دے رہی تھی اور کلثوم بے ہوش ہو گئی تھی۔ جب کلثوم ذرا ہوش میں آئی تو پہلی بار اسے احساس ہوا کہ موت کتنی مہربان اور زندگی کتنی ظالم ہوتی ہے۔ اس کا تو دنیا میں کوئی بھی نہ تھا، نہ ماں، نہ باپ اور نہ بہن بھائی۔ سسرال بھی کسی گاؤں میں تھا جس کی کبھی کلثوم نے شکل بھی نہیں دیکھی تھی۔ مکان بھی کرائے کا تھا، لیکن کرایہ دینے سے پہلے تو مسئلہ یہ تھا کہ کھانا کیسے کھایا جائے۔ کچھ دن محلے والوں نے ساتھ دیا، پھر سب ہاتھ کھینچ کر بیٹھ گئے۔ آمنہ ابھی صرف 8 سال کی تھی، لیکن کلثوم ابھی سے اس پر پڑنے والی میلی نگاہیں دیکھ سکتی تھی۔ اس نے مختلف گھروں میں کام کرنے کی کوشش کی، مگر ہر جگہ اس کا خوبصورت ہونا گھر کی مالکہ کے لیے خطرے کا سگنل بن جاتا۔ نہ بھئی، ماسی کو ماسی لگنا چاہیے، ایسی گھوری رنگت والی ماسی نہیں چاہیے ہمیں بھئی۔ گھر میں فاقوں پر فاقے ہونے لگے۔ آخر ایک گھر میں بڑی منت سماجت کے بعد اسے کام مل ہی گیا۔ وہ ایک بیوہ خاتون کا گھر تھا، بہت بوڑھی تھیں مگر چڑچڑی بھی تھیں۔ ایک ہی بیٹا تھا جو صبح کا گیا شام کو آتا۔ دیکھو، مجھے بچوں والی ماسی نہیں چاہیے، انہوں نے واضح طور پر اپنی شرط پیش کی۔ جی میں بیوہ ہوں، بچے نہیں ہیں میرے۔ اس نے آدھا سچ اور آدھا جھوٹ بولا۔ ہاں تو پھر ٹھیک ہے، وہ چڑچڑی عورت مطمئن ہو گئی۔ ہاں دیکھو، مجھے ایڈوانس مانگنے والی ماسیاں پسند نہیں ہیں، اسی لیے میں بچوں والی ماسی کو نہیں رکھتی۔ آج مننے کو بخار ہو گیا، آج بیٹی گر گئی، 100 نخرے، 100 بہانے ہوتے ہیں، اور ہر 4 دن بعد ایڈوانس۔ خیر، تمہارے تو بچے ہی نہیں تو مسائل بھی کم ہوں گے۔ کلثوم جو یہ سوچ رہی تھی کہ 2-4 دن جیسے تیسے گزار کر کچھ پیسے اپنی تنخواہ سے ایڈوانس مانگ لے گی، تو یہ امید بھی جنم لیتے ہی مر گئی۔ آمنہ اگرچہ بہت چھوٹی تھی، لیکن پھر بھی وہ مننے کو سنبھالتی اور کلثوم کام پر جاتی۔ اس نے سنا تھا کہ بڑے لوگ جھوٹا یا بچا کچا کھانا اپنی ماسیوں کو دے دیتے ہیں، مگر یہاں تو معاملہ الٹ تھا۔ بڑی بیگم کھانا ناپ تول کر پکاتی، کبھی کھانا بچتا ہی نہ تھا۔ ایک دن 2 روٹیاں جانے کیسے بچ گئیں تو کلثوم نے ڈرتے ڈرتے پوچھا، بڑی بیگم صاحبہ، یہ روٹی میں لے جاؤں؟ ارے کیوں بھلا؟ میں نے جان کر یہ زیادہ بنائی تھیں، ایک روٹی بلی کو دودھ میں بھگو کر دوں گی اور ایک میں خود کھاؤں گی۔ باسی روٹی اچھی لگتی ہے مجھے، اور تم جانتی ہو نا آٹا کیا کلو ہے؟ ہاں تم کیا جانو، ٹی وی وغیرہ نیوز چینل دیکھنے کی تو توفیق تو نہیں ہوتی تم لوگوں کو نا۔ ارے ابھی کل ہی آٹا اور مہنگا ہو گیا ہے، ملک میں کوہرام مچا ہوا ہے، کوہرام۔ بڑی بیگم نے ایک لمبی تقریر شروع کر دی جس میں صرف اتنا حصہ کلثوم کی سمجھ میں آیا کہ آٹا مہنگا ہو گیا ہے۔
1-2 दिन बाद वो किचन में काम कर रही थी कि अचानक बड़ी बेगम गुस्से में भरी हुई किचन में दाखिल हुई। कलसूम ने मुड़कर देखा और जैसे उसके पांव तले से जमीन निकल गई। बड़ी बेगम के साथ आमना मुन्ने को गोद में लिए खड़ी हुई थी और वो ज़ारो कतार रो रही थी। कलसूम हाथ में पकड़ा हुआ चम्मच फेंक कर आमना की तरफ लपकी। क्या हुआ मेरी जान? अम्मा छत से कूदकर एक आदमी घर में आ गया था। वो पता नहीं क्या कह रहा था, मुझे पकड़ रहा था। मैंने ज़ोर ज़ोर से चीखना शुरू कर दिया तो वो भाग गया। सायरा खाला दीवार से चढ़कर झांकने लगी। मैं डर कर यहाँ आ गई। अम्मा मेरे साथ घर चले। कलसूम ने रोती हुई आमना को गले लगा लिया। अचानक उसकी नज़रें बड़ी बेगम से टकराईं, जो किसी खामोश तमाशाई की तरह ये मुकालमे सुन रही थी। तो तुमने मुझसे झूठ बोला कि तुम्हारे बच्चे नहीं हैं? जी, मुझे नौकरी की सख्त ज़रूरत थी इसलिए। मैं कुछ नहीं जानती। मुझे ऐसी मासी नहीं चाहिए जो झूठी हो, क्योंकि जो झूठ बोलेगी वो चोरी भी करेगी, धोखा भी देगी। मुझे नहीं चाहिए। वो तेज़ी से अंदर गईं और कुछ पैसे लाकर कलसूम के हाथ पर रख दिए। ये है तुम्हारा हिसाब, कल से मत आना। कलसूम आमना का हाथ थामकर बाहर आ गई। रास्ते से उसने कुछ खाने का सामान खरीदा और घर आकर तीनों ने बहुत दिन बाद पेट भर के खाना खाया। कुछ दिन 1 हफ्ते के कमाए हुए पैसों से गुजर गए, लेकिन आमदनी का मुस्तकिल जरिया क्या हो, ये सवाल अक्सर उसे परेशान करता। घर में फिर फाके शुरू हो गए। एक शाम दूसरा या तीसरा फाका था। मुन्ना मुस्तकिल रो रहा था। मालिक मकान अभी अभी बातें सुनाकर और घर खाली करवाने की धमकी देकर गया था। कलसूम माऊफ होते हुए जहन के साथ उठी और चादर ओढ़कर घर से ज़रा दूर फाइक करियाना स्टोर पर आ गई। उसने अक्सर रफ़ीक से सुना था कि पढ़े लिखे लोगों में बात समझने की सलाहियत और रहमदिली ज़्यादा होती है। इस दुकान पर अक्सर वो एक चश्मे वाले नौजवान को कोई किताब या अखबार पढ़ते हुए देखती थी। भाई बात सुनिए, वो बड़ी लज्जाजत से बोली। जी फरमाइए बहन। वो मुझे 2 किलो आटा चाहिए, मगर क्या? मगर मेरे पास पैसे नहीं हैं। मैं आपको लौटा दूंगी जल्दी, आप बेशक लिख लीजिए। उधार तो हमारे यहाँ कब से बंद है। उसका नरम लहजा एकदम से खुरदरा हो गया। बड़ी मेहरबानी होगी भाई, मैं बेवा हूँ, अभी बम धमाके में। अच्छा, वो जो रफ़ीक सब्जी वाला मरा था, तुम उसकी बीवी हो? हाँ जी, मैं उसकी बीवी हूँ। जब तक जिंदा था मैं कभी घर से बाहर नहीं निकली थी। हाँ वही मैं कहूँ कि कभी देखा नहीं तुम्हें। नौजवान के लहजे में बेतकल्लुफ़ी आती जा रही थी और आंखों में वो चमक जो एक औरत चाहे पढ़ी लिखी हो या जाहिल फौरन पहचान लेती है। कितना आटा चाहिए? जी 2 किलो। 2 में क्या होगा, 5 कर दूं? 5? कलसूम सोच में पड़ गई। अदायगी कहाँ से करेगी? नहीं भाई, आटा इतना महंगा हो गया है, फिर पैसे अदा करना मुश्किल होगा। अरे ना अदा करना तुम, कौन मांग रहा है पैसे? वो शोकेस पर दोनों कोहनियां टिका कर करीब होकर बोला। बस थोड़ी देर के लिए मेरे पास आ जाना कल। जब तक आती रहोगी आटा दाल चावल मिलता रहेगा। कलसूम तो सख्ते में आ गई। आटा इतना महंगा हो सकता है, ये उसके ख्वाबो ख्याल में भी ना था। नहीं चाहिए, इतना महंगा आटा नहीं चाहिए। कलसूम रोती हुई दुकान से बाहर निकली और सड़क पर आ गई। आटा कितना महंगा हो गया है, एक गरीब औरत की हुर्मत व इज्जत से भी ज्यादा। ये कौन सा दौर है, कौन सी जगह है, ये कैसे लोग हैं? और फिर उसी वक्त उसने इज्तमाई खुदकुशी का हतमी फैसला कर लिया, क्योंकि अब वो जिंदा रहकर दुनिया से लड़ने का हौसला खो बैठी थी और अपने बच्चों को भी जिंदगी की नामेहरबानियों की जद में नहीं छोड़ सकती थी। 3 दिन ट्रेन के नीचे आने की कोशिश में नाकाम होकर कलसूम इस नतीजे पर पहुंची कि मौत को खौफनाक और शोर से भरपूर नहीं होना चाहिए, बल्कि नर्म, पुरसकून और खामोश होना चाहिए। मसला ये था कि रेलवे ट्रैक उसके घर से 2 कदम के फासले पर था, लेकिन बड़ी नहर काफ़ी दूर थी। अगली सुबह उसने बच्चों को जल्दी जगा दिया। सुबह ही सुबह नहर पर भी सन्नाटा हो गया। वो दोनों बच्चों को लेकर पैदल ही शहर की तरफ चल दी और काफ़ी लंबा रास्ता तय करके नहर पर पहुंची। पानी सुबह की नरम धूप में झिलमिला रहा था। वो नहर के किनारे किनारे काफ़ी दूर तक चलती चली गई। अम्मा,
ہم کہاں جا رہے ہیں؟ آمنہ بار بار پوچھتی مگر کلثوم کوئی جواب نہ دیتی۔ آخر ایک جگہ وہ رک گئی۔ یہاں نہر کا پانی کافی گہرا لگ رہا تھا کیونکہ یہاں کوئی ذی نفس نظر نہیں آ رہا تھا۔ منا اس کی گود میں تھا۔ کلثوم نے آنکھیں بند کر کے دل مضبوط کیا، زور سے کلمہ پڑھا اور آمنہ کو بھی پڑھوایا۔ پھر اس نے آمنہ کو زور سے دھکا دیا اور ساتھ ہی خود بھی چھلانگ لگا دی۔ لہروں نے ان تینوں کو اپنی مہربان آغوش میں سمیٹ لیا اور زندگی نے شاید شکست مان لی۔ نہر کنارے یوں لگا جیسے کوئی چیز جھاڑیوں میں اٹکی ہوئی ہو۔ کچھ لوگوں نے جا کر دیکھا تو ایک عورت کی لاش تھی اور اس کے سینے سے ایک بچہ لپٹا ہوا تھا۔ لوگوں نے بمشکل اسے کھینچ کھانچ کر باہر نکالا تو معلوم ہوا کہ بچہ تو مر چکا ہے، لیکن عورت کے اندر ابھی سانسیں باقی تھیں۔ گاؤں کے لوگ ڈوب جانے والوں کا علاج کرنے کے ماہر تھے۔ پہلے تو پیٹ دبا دبا کر پانی نکالا گیا، پھر سب اسے لے کر حکیم جی کی طرف بھاگے۔ حکیم نے کچھ جڑی بوٹیاں پکا کر چمچ سے عورت کے حلق میں ٹپکائیں اور کہا کہ اب اسے ہوش آ جائے گا۔ سب کا متفقہ فیصلہ تھا کہ اس عورت کو بیجی کے گھر لے جایا جائے، جو گاؤں میں ایک نیک بیوی کے طور پر جانی پہچانی جاتی تھی۔ بیجی نے عورت کو اپنے کمرے میں لٹا دیا اور بچے کی تدفین کرنے کا حکم دیا، کیونکہ اسلام جلد از جلد تدفین کا حکم دیتا ہے۔ اب سب بے چینی سے عورت کے ہوش میں آنے کے منتظر تھے۔ مرد باہر تھے اور عورتیں بیجی کے کمرے میں تھیں۔ اب وہ آہستہ آہستہ ہوش میں آ رہی تھی، لیکن بیجی کی بے قراری بڑھتی جا رہی تھی۔ دوسری عورتیں بھی سانس روکے ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھیں۔ بیچاری غریب عورت، زندگی کی جنگ تو جیت گئی، مگر اس کا معصوم بچہ، اسے تو دفن ہوئے بھی کئی گھنٹے گزر چکے ہیں۔ ماں تو سب سے پہلے اپنے بچے کے بارے میں پوچھے گی، اور جب وہ سوال کرے گی تو پھر ہم اسے کیا جواب دیں گے؟ سب کے ذہن معاف ہو رہے تھے۔ سب کے سامنے ایک بڑا سا سوالیہ نشان کسی پینڈولم کی طرح حرکت میں تھا۔ سب بے چین تھی اور مضطرب بھی، لیکن سب سے زیادہ پریشان بیجی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے بیٹھی تھی اور آہستہ آہستہ ہتھیلی کو سہلا رہی تھی۔ آخر کار اس کی پلکیں لرزنے لگیں اور پھر دھیرے دھیرے اس نے آنکھیں کھول دی۔ میں کہاں ہوں؟ نقاہت میں لپٹی ہوئی آواز نے سوال کرنا چاہا مگر کانپ کر رہ گئی۔ تم نہر کنارے سے ملی تھی بٹیا، یہ بستی مراد پور ہے۔ بیجی نے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ کون سی بستی؟ بستی مراد پور۔ بیجی کو شاید آنکھوں میں لکھی ہر عبارت پڑھنی آتی تھی۔ ابھی تک اس نے زبان سے کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ عورتیں دم سادھے اس کے اس سوال کی منتظر تھیں جس کا جواب بیجی جیسی جہاں دیدہ عورت کے پاس بھی نہ تھا۔ اس نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ اس کا ہاتھ اٹھا اور پھر گر گیا۔ بچے کو ڈھونڈ رہی ہے شاید یہ عورت، اپنے پہلو میں تلاش کر رہی ہے شاید بچے کو۔ کمزور دل عورتوں کی آنکھیں بھر آئیں جنہیں چپکے چپکے اپنے میلے دوپٹوں سے انہوں نے پونچھ لیا۔ یہاں وہ اپنی پوری طاقت لگا کر کچھ بولنے کی کوشش کر رہی تھی۔ بیجی کی سمجھ میں صرف یہی لفظ آ سکا، یہاں۔ میں بیجی ہوں، تعویذ دعا سے سب کے کام اللہ کریم کے حضور پیش کرتی ہوں۔ اپنی بیجی سے بات کرو بیٹیا۔ اس نے خالی خالی نگاہوں سے بیجی کی طرف دیکھا۔ بولو بیٹی، کیا کہہ رہی تھی تم؟ بیجی نے ڈھارس بندھانے والے لہجے میں کہا۔ کمرے میں ایک بھید بھری خاموشی چھا گئی۔ اسے حوصلہ ہوا اور وہ امید بھری نظروں سے بیجی کو دیکھنے لگی۔ سب کو معلوم تھا کہ اس کا اگلا سوال کیا ہوگا۔ ایک ماں اپنی گود سے لپٹے بچے کو ہی پوچھتی ہے۔ وہ اس بار قدرے واضح الفاظ میں بولی، بیجی، اس بستی میں۔ آگے جو کچھ اس نے کہا اس نے ساری عورتوں کو دمبخود کر دیا۔ اور تو اور خود بیجی کے وہم و گمان میں وہ سوال نہیں تھا جو اس عورت نے کیا تھا۔ نہ اس نے اپنے بچے کو پوچھا تھا، نہ کسی اور کو۔ بیجی کو اپنی سماعت پر شبہ ہوا۔ کیا کہہ رہی ہو تم بٹیا؟ انہوں نے جھک کر پھر سوال کیا۔ اس نے نقاہت سے پلکیں اٹھائیں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو ستارے بن کر چمکے اور ایک بار پھر اس نے اپنا سوال دہرایا۔ بیجی، اس بستی میں آٹا کیا حساب ملتا ہے؟ ہم انسان کس قدر بے حس ہو گئے ہیں۔ ہمارے گھر میں کتے یا بلیوں کے لیے تو روٹی موجود ہے، یا اگر روٹی کھانا بچ جائے
तो हम उसे किस कदर आसानी से कूड़ेदान में फेंक देते हैं। लेकिन अगर कोई गरीब, बेकस, बेसहारा, बेबस इंसान हमारी चौखट पर मदद के लिए आए तो हम उसे कितनी आसानी से धुतकार देते हैं, या एक रोटी के बदले बेबस माँ की इस्मत मांगी जाती है।